अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम डिस्कस करेंगे दो बहुत बड़ी खुशखबरियां, और इनको मैं बड़ी इसलिए कह रहा हूं कि ये हजारों नहीं, लाखों नहीं, बल्कि मिलियंस की तादाद में पाकिस्तानियों की जिंदगियां बदलेंगी इंशाल्लाह। पहली खुशखबरी तो वजीर आला बलूचिस्तान की जानब से ऐलान है कि वो बलूचिस्तान में 16 नए डैम्स बनाने जा रहे हैं, और ये डैम्स बलूचिस्तान के सबसे पसमानदा जनूबी अजला में बनाए जाएंगे। इनकी तफसीलात हम आगे जाकर डिस्कस करेंगे कि इन अजला में बनेंगे, इनसे क्या क्या फ़वाद हासिल होंगे। मजमूई तौर पर ये 1.5 लाख एकड़ बंजर रकबे को सैराब करेंगे। दूसरी खुशखबरी ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो हमारा वफाकी इदारा है, मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, उसने ड्रोन अथॉरिटी का पहला ड्राफ्ट बनाकर वज़ीर आज़म को पेश कर दिया है। इस अथॉरिटी का फ़ायदा ये होगा कि पाकिस्तान में सिविल पर्पस के लिए, ज़राअत के लिए, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए ड्रोन्स इंपोर्ट किए जा सकेंगे, बनाए जा सकेंगे, एक्सपोर्ट किए जा सकेंगे। और कितने अरब डॉलर्स की इंडस्ट्री है, इसको हम जाके प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे। आइए चलते हैं प्रोग्राम के पहले हिस्से में, जहाँ पर हम डिस्कस कर रहे थे कि वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल ने ऐलान किया है कि सूबाई हुकूमत बलूचिस्तान के जो 9 सबसे पसमानदा जनूबी अजला हैं, उनके अंदर 16 डैम्स बनाने जा रही है। इन अजला के अंदर जो 16 डैम्स बनेंगे, उनसे मजमूई तौर पर 1.5 लाख एकड़ बंजर रकबा जो है वो सैराब किया जा सकेगा। अब इस 1.5 लाख एकड़ रकबे से सिर्फ 1 एकड़ से 1 लाख रुपया सालाना आमदन भी हो तो 1.5 लाख एकड़ रकबे से 15 अरब रुपया सालाना आमदन होगी। और इन डैम्स के बनाने पर लागत कितनी आएगी? 42.5 अरब रुपया। यानी ये डैम से जो रकबा सैराब होगा, उसके जरिए जो आमदन पैदा होगी, उससे ये डैम्स की कीमत सिर्फ 3 साल से भी कम अरसे में पूरी कर ली जाएगी। उसके बाद ये डैम्स 50 साल तक मुकामी आबादी के लिए, उस इलाके के लोगों के लिए मुसलसल रोजगार का जरिया होंगे। इसके साथ साथ ये 16 डैम्स जो हैं, ये 10 लाख अफराद को पीने का साफ पानी मुहैया करेंगे। वहाँ पर मछली की फार्मिंग हो सकेगी, उस मछली से भी लोगों को रोजगार मिलेगा। उस इलाके में अंडरग्राउंड जो वाटर टेबल है वो बढ़ेगा, उससे लोग अपने इलाकों में उस डैम्स के इर्द गिर्द नवा में ट्यूबवेल लगा के इजाफी पानी हासिल कर सकेंगे। ये एक चेन रिएक्शन है डैम के जरिए जो कि वहां पर होगा। अभी डैम किन किन अजला में बनेंगे, चीदा अजला आपको बताता चलता हूँ, जिनका फैसला हो गया है। गवादर के अंदर डैम बनेगा, खुजदार में बनेगा, पंचगोर में बनेगा, और माड़ा एक और हमारा जिला है जो कि साहिल समंदर के ऊपर है, वहाँ बनेगा। अवारान में, बलेदा में, बेला में, इन तमाम जगह पर ये डैम्स बनेंगे। इसके अलावा 6 के करीब डैम साइट्स अभी कंफर्म नहीं की गई, उनके ऊपर फिजिबिलिटी स्टडी जारी है। जैसे उनके कोई ऐलान होता है आपसे जरूर शेयर करेंगे। वैसे हमने इसकी लिस्ट आपसे शेयर कर दी है। जो हजरात बलूचिस्तान को बेहतर समझते हैं, जानना चाहते हैं, वो जाकर इसको तफसील से देख भी सकते हैं। इसके साथ साथ ये बताना मैं जरूर समझता हूँ कि ये जो डैम्स बनने जा रहे हैं, ये कुछ 2 माह पहले जब वज़ीर आज़म साहब तुर्बत गए थे, उन्होंने 600 अरब रुपए का पैकेज अनाउंस किया था जनूबी अजला, जो पसमानदा अजला भी हैं जनूबी पंजाब की तरह, जनूबी बलूचिस्तान के, उनके लिए। तो उस सिलसिले में ये पहली कड़ी है जो कि डैम्स की सूरत में, मीठे पानी के सूरत में, ज़राअत की सूरत में उन लोगों को मुहैया की जाएगी। याद रहे कि बलूचिस्तान की 75% आबादी जो है वो डायरेक्टली ज़राअत और मवेशी बानी से मुंसलिक है। बहुत बड़ा इन्हसार है। और जो अगर देखा जाए कि जो बलूचिस्तान है वो सालाना फल और सब्जियां कितना पैदा करता है, तो जनाब बलूचिस्तान हर साल 10 लाख टन फल और 11 लाख टन सब्जियां पैदा करता है। अगर हम देखें फलों में कौन कौन से बड़े फल हैं, तो बलूचिस्तान पूरे पाकिस्तान की 70% खजूर पैदा करता है, 60% सेब पैदा करता है, 90% बादाम पैदा करता है, और 98% अंगूर पैदा करता है, जबकि 99% तक चेरी पैदा करता है। देखिए बलूचिस्तान का हमारी ज़राअत में, हमारी ज़िंदगी में कितना अहम किरदार है। ये तो मैंने आपको चंद बड़े फ्रूट्स बताए हैं, इसके अलावा छोटे छोटे दर्जनों फ्रूट्स हैं, सब्जियां दर्जनों हैं जो कि बलूचिस्तान में पैदा होती हैं। और बलूचिस्तान का जो कुल काबिल काश्त रकबा है, उसमें सिर्फ 7% रकबा अब तक काबिल काश्त लाया जा सका है, क्योंकि पानी की स्केर्सिटी है, कोई बड़ा दरिया नहीं बहता, छोटे छोटे नदी नाले हैं। तो अगर इसी तरह छोटे छोटे सैकड़ों डैम जो बलूचिस्तान में बन सकते बना दिए जाएं, तो बलूचिस्तान की आबादी बहुत अमीर आबादी बन सकती है।
ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری تمام حکومتیں اس پر مزید فوکس کریں گی۔ یہ چلتے ہیں آج کی دوسرے خبر کی طرف، وہ یہ ہے کہ منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے ملک کے اندر پہلے سول ڈرون اتھارٹی کا ایک بل جو ہے اس کا ڈرافٹ وزیر اعظم کو پیش کر دیا گیا ہے۔ یہ سول ڈرون اتھارٹی جو ہوگی یہ ملک کے اندر سول پرپز کے لیے ڈرونز کی امپورٹ، ان کی مینوفیکچرنگ، ان کی اسمبلی، ان کے معیارات کیا ہوں گے، اسٹینڈرڈز کیا ہوں گے، ان کو کہاں کہاں استعمال کیا جا سکے گا، ان تمام چیزوں کو لیگلائز کرے گی، فارملائز کرے گی۔ اس کا ڈرافٹ پیش کر دیا گیا ہے۔ انشاءاللہ امید کرتے ہیں 1-1.5 ماہ کے اندر اس اتھارٹی کا قیام عمل میں آ جائے گا۔ اس کے بعد پاکستان ڈرونز کی مارکیٹ کا حصہ بن جائے گا۔ اس سے پہلے یہ کہ پاکستان اس وقت آپ پاکستان میں کوئی بھی ڈرون خرید کر لائیں باہر سے تو آپ کا وہ ڈرون اگر رشوت نہ دیں وہ تو اسی وقت ضبط کر لیا جاتا ہے ایئرپورٹ کے اوپر۔ لیکن کیونکہ قوانین نہیں ہیں، اب یہ ہوگا کہ پاکستان کے اندر جب یہ ڈرون اتھارٹی انشاءاللہ اگلے 1-1.5 مہینے میں بن جائے گی، جو فواد چودھری صاحب اس کے لیے بہت کوشش کر رہے ہیں، تو اس کے بعد پاکستان کے اندر ان ڈرونز کی مینوفیکچرنگ سٹارٹ ہوگی، اسمبلی سٹارٹ ہوگی۔ یہ ڈرون استعمال کہاں کیے جائیں گے؟ زراعت میں استعمال کیے جائیں گے، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں استعمال کیے جائیں گے، R&D ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ میں استعمال کیے جائیں گے۔ بے تحاشا ان کے استعمالات ہیں، اور اب تو ڈرون ٹیکسیاں بھی دنیا بھر میں آ گئی ہیں۔ اس کا کامیاب تجربہ بھی کر لیا گیا ڈرون ٹیکسی کا، اس کی فوٹیج آپ اسکرین پر دیکھ بھی رہے ہوں گے۔ تو جناب یہ ڈرون اس قدر اہم ہے کہ اس وقت 2020 تک ڈرون کی جو عالمی مارکیٹ تھی وہ تقریباً $22 ارب تھی، اور امید کی جا رہی ہے کہ اگلے 5 سالوں میں یہ مسلسل 13.5% سے زائد، یعنی 14.25% بڑھتے ہوئے یہ مارکیٹ $42 ارب کو کراس کر جائے گی۔ دیکھیے کتنی بڑی مارکیٹ بننے جا رہی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اس نئی ٹیکنالوجی میں اپنے آپ کو فل فلیج انٹروڈیوس کروائیں، اس سے استفادہ حاصل کریں، اور جو غلطی ہم نے اپنی لوکل گاڑی نہ بنا کر کی اور اس کا خمیازہ ہم نے گزشتہ 30-40 سال بھگتا ہے، یہ 3 بڑی کار مافیا کمپنیز ہمیں جس طرح لوٹا ہے گھٹیا کوالٹی کی مہنگی گاڑیاں بیچ کر، ان ڈرونز کے سلسلے میں بھی مستقبل میں ڈرونز بہت کام آئیں گے۔ دنیا میں اب تو ڈرونز جو ہے ہوم ڈلیوری کر رہے ہیں مختلف اشیاء کی، تو اس سلسلے میں ڈرونز کا ہماری ذاتی زندگی میں، ہماری ٹرانسپورٹ کے اندر، ہماری ٹیکنالوجی کے اندر، ہماری زراعت کے اندر، R&D میں بہت حصہ ہونے جا رہا ہے۔ بہت سارے کام کریں گے یہ ڈرونز، اسلحے کے میدان میں یہ بہت کام کر رہے ہیں، سول پرپز میں بھی، ڈیفینس میں بھی۔ تو ہم نے کرنا یہ ہے، ہماری حکومتوں کو چاہیے کہ جلد از جلد ملک میں اس ٹیکنالوجی کو نہ صرف انٹروڈیوس کرائیں بلکہ یونیورسٹیز میں اس کو پراپر پڑھائیں۔ یہ ایمرجنگ ٹیکنالوجیز کا ایک اہم حصہ ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ طلباء کو تیار کریں تاکہ وہ اس ڈرون ٹیکنالوجی کے ذریعے دنیا بھر میں پروڈکٹس بنا کے ایکسپورٹس کر سکیں، تاکہ پاکستان جو ہے وہ ایک کثیر زر مبادلہ ان ذرائع سے بھی حاصل کر سکے، کیونکہ ہم کپڑے بیچ کر، خوراک بیچ کر اتنا پیسہ نہیں کما سکتے جتنی ہم ٹیکنالوجی بیچ کر، ایمرجنگ ٹیکنالوجیز بیچ کر، انجینئرنگ پروڈکٹس بیچ کر کما سکتے ہیں۔ تو اگر ہم نے ترقی کرنی ہے تو ہم نے اس راستے کے اوپر چلنا ہوگا تاکہ ہم جلد از جلد ایک خود کفیل اور خوشحال ملک بن سکیں۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے، اور اللہ سے دعا کرتے رہیے کہ وہ اسی طرح پاکستان پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا رہے گا۔ اللہ نگہبان۔